बलूचिस्तान में पिछले 4 दिनों में बड़े संगीन वाकयात हुए। पुलिस के जवान, फौजी भाई और शहरी शहीद हो गए। 54 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया और ये जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कि आखिरी फसादी दहशतगर्द का खात्मा नहीं हो जाए। कोई शक नहीं, दहशत गर्दी का फितना भारत का फैलाया हुआ है। मशरक़ी हमसाया हर लिहाज से पैसा, हथियार दहशत गर्दों को फराहम कर रहा है। इस तरह और भी खारिजी हाथ हैं जिनके बारे में यहाँ कहना नहीं चाहता। हुकूमत और फील्ड मार्शल की तरफ से कौम को ये फैसला सुनाना चाहता हूँ, इस फितने को कुचल कर दम लेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क्वेटा में एपेक्स कमेटी इजलास में गुफ्तगू। कहा, बलूचिस्तान में दहशत गर्दी के संगीन वाकयात हुए, पुलिस, फौजी जवान और शहरी शहीद हुए। कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ खड़ी है। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। सियासी और अस्करी क़यादत मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुकम्मल यकसू है। पाकिस्तान जल्द तरक्की और खुशहाली का गहवारा बनेगा। इजलास में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भी शिरकत की। अमेरिका के ईरान में 90 अहदाफ पर हमले। ईरान की वजारत सेहत के मुताबिक अमेरिकी अफवाज के हमलों में 8 फौजियों समेत 15 अफराद शहीद, 78 जख्मी, 5 सूबे शदीद मुतासिर। वो शहर जौहरी प्लांट के करीब भी धमाके हुए। सदर ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर चाबहार बंदरगाह पर हमले की तस्वीर शेयर कर दी। लिखा, हॉर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों पर हमलों का बदला लिया है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड का कहना है ईरान पर दूसरी रात के हमले मुकम्मल कर लिए। फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम, ड्रोन और मिसाइलों के ज़खायर, बहरी सलाहियतें, लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर और तनसीबात, साहली निगरानी के मराकज़ और साहली फौजी लॉजिस्टिक तनसीबात को निशाना बनाया। ईरान की जवाबी कार्रवाई। खलीज फारिस में अमरीकी अड्डों पर हमले। 5 ताराने इनकलाब ने कुवैत, कतर, बहरीन, उर्दन और इराक में अमरीकी तनसीबात को निशाना बनाया। उर्दन में सबसे बड़े अमरीकी अड्डे पर हमला। मशरक़ी उर्दन के इलाके अल-ज़रक़ा में मवाफ़ अल-सल्ती एयर बेस पर अमरीकी फौजियों को बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया गया। उर्दन में अमरीकी सफारत खाने ने शहरियों को पनाह लेने की हिदायत की है। खलीज ओमान की जानिब भी क्रूज मिसाइल दागे गए। कुवैत में अरिफजान और अलियस सालम एयरबेस, बहरीन में भी अमरीकी तनसीबात और बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया। बहरीन और कुवैत में सायरन बज उठे। कुवैती फौज के मुताबिक फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम दुश्मन के मिसाइल और ड्रोन हमलों का सामना कर रहा है। कतर में सैटेलाइट एंटीना अर्ली वार्निंग सिस्टम पर हमला किया गया। They want to make a deal so badly. They called a little while ago. They want to make a deal so badly. I just don't know if they're worthy of making a deal. I don't know that they're going to honor the deal. We just hit them very hard, and I say we hit them 20-1. Every time they hit us, we're going to hit them 20. ईरान ने कुछ देर पहले राब्ता किया। वो मुआहिदा करने के बहुत ज्यादा ख्वाहिशमंद है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एयरफोर्स 1 में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अपनी सलामती पर कोई समझौता नहीं करेंगे। अमेरिका पर हर हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरानी हमलों पर हम एक हमला करेंगे जो 20 गुना ज्यादा सख्त होगा। जब भी वो वार करेंगे, हमारा जवाब इससे कहीं ज्यादा शदीद होगा। ईरान को जौहरी हथियार नहीं बनाने देंगे। If Iran doesn't comply, then we're more than able to reimpose an ironclad blockade. The president has pointed out that we will be prepared to recommence. Then the War Department is here and prepared to restart if we need to. ईरान ने शराइत ना मानी तो सख्त बहरी नाकाबंदी दोबारा नाफज कर देंगे। अमरीकी वजीर जंग पीट हेग्सेथ ने खबरदार कर दिया। कहा, सदर ट्रंप वाज़े कर चुके हैं, मुज़ाकरात के दौरान ईरान ने वादों पर अमल ना किया तो कार्रवाई दोबारा शुरू करने के लिए। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने ईरान को खबरदार करते हुए कहा, आपने हॉर्मुज़ को बंद करने की कोशिश की तो अमरीका फौजी कार्रवाई करेगा। ईरान के पास 2 ही रास्ते हैं, या तो मुआहदे की पासदारी करे या गुज़श्ता रात की तरह मुसलसल अमरीकी कार्रवाई का सामना करने के लिए तैयार रहे। हमला करेंगे तो जवाब भी मिलेगा।
امریکہ کو دھوس دھمکی اور وعدہ خلافی کی قیمت چکانا پڑے گی۔ ایرانی چیف مذاکرات کار باقر کالیباف کہتے ہیں فضول میں ہاتھ پاؤں نہ مارے ورنہ مزید دلدل میں دھس جائیں گے۔ آبنائے ہرمز امریکی دھمکیوں کے ذریعے نہیں کھل سکتی، صرف ایرانی انتظامات کے تحت ہی کھلے گی۔ ایران نے امریکی حملوں کے خلاف سلامتی کونسل اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو خط لکھ دیا۔ اقوام متحدہ میں ایران کے نمائندے سعید ایربانی نے کہا اور امریکہ کے درمیان مفاہمتی یادداشت کی پہلی شق کی خلاف ورزی۔ سلامتی کونسل اور اقوام متحدہ نوٹس دے، نتائج کی مکمل ذمہ داری امریکہ پر عائد ہوتی ہے۔ ایران اور قطر کے وزرائے خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، موجودہ صورتحال اور خطے میں کشیدگی سے متعلق تفصیلی گفتگو۔ قطری وزیر خارجہ نے آبنائے ہرمز میں تجارتی جہازوں پر ایرانی حملے کی شدید مذمت کی، کہا اس طرح کی کارروائیوں سے اعتماد کو نقصان پہنچتا ہے، علاقائی سلامتی اور استحکام قائم کرنے کی کوششیں متاثر ہوتی ہیں، فریقین بات چیت کے پابند رہیں، مفاہمتی یادداشت پر عمل کریں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا تھا امریکہ مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ ایران کے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کا جسد خاکی مشہد پہنچا دیا گیا۔ جلوس جنازہ امام رضا کمپلیکس لے جایا جائے گا، جہاں جنازہ ادا کرنے کے بعد تدفین کی جائے گی۔ امریکی حملے کے بعد تہران سے مشہد جانے والی ٹرین سروس معطل۔ ایرانیوں نے ریلوے ٹریک پر حملے کو جلوس جنازہ پر حملہ قرار دے دیا۔ شدید غم و غصہ، انتقام انتقام کے نعرے۔ اس سال بارشیں کم ہوں گی، لیکن جو ہیٹ ویو ہے وہ نہ صرف یہ کہ بہت انٹینسیفائی ہوگی بلکہ پرولونگڈ ہیٹ ویو ہوگی۔ ہمارے ساؤتھ پنجاب کے کچھ ایریاز ہیں، ایون سینٹرل پنجاب کے کچھ ایریاز ہیں، 52 اور 55 ڈگری کے درمیان جو ہے وہ خدشہ ہے کہ ٹیمپریچر سور کریں گے۔ اس سال بارشیں معمول سے کم ہوں گی، ہیٹ ویو کا خطرہ زیادہ ہوگا۔ یورپ میں ہیٹ ویو سے کافی اموات ہوئی ہیں، اپنے بزرگوں، خواتین اور بچوں کو غیر ضروری باہر نکلنے سے روکیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا سیلاب اور مون سون کی تیاریوں سے متعلق اجلاس سے خطاب، کہا بارشوں کی بر وقت پیش گوئی کے لیے ارلی وارننگ سسٹم کو مکمل فعال کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے کروشیا کے وزیر خارجہ کی ملاقات۔ شہباز شریف نے کہا پاکستان اور کروشیا کے دوستانہ تعلقات باہمی احترام اور مشترکہ مفادات پر مبنی ہے۔ پاکستان کروشیا کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کا خواہش مند ہے۔ شہباز شریف نے کروشیا کے صدر اور وزیر اعظم کو پاکستان کے دورے کی دعوت دی۔ کروشین وزیر خارجہ نے علاقائی امن و استحکام کی کوششوں میں پاکستان کے کردار کو سراہا، کہا پاکستان کا دورہ باعث اعزاز ہے، کروشیا پاکستان کے ساتھ تعلقات کو مزید وسعت دینے کا خواہاں ہے۔ The Indus Water Treaty would like to seek support of our friendly countries towards India's immediate restoration of the Indus Water Treaty, ending the weaponization of water and upholding international law and treaty obligations. بھارت کو سنتاس معاہدے کی فوری اور مکمل بحالی یقینی بنانی چاہیے۔ پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنا بین الاقوامی قوانین اور معاہدوں کی خلاف ورزی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی کروشین وزیر خارجہ کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا کروشیا کے وزیر خارجہ کا دورہ تعلقات کے فروغ میں اہم سنگ میل ہے۔ دونوں ملکوں میں سیاسی، اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو نئی جہت دینے پر اتفاق ہوا۔ اسلام آباد میں کروشین ویزا پروسیسنگ سہولت کے قیام کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ ویزا کے لیے پاکستانیوں کو کسی تیسرے ملک جانے کی زحمت سے نجات ملنی چاہیے۔ کروشین وزیر خارجہ نے کہا پاکستان سے تعلقات باہمی احترام اور اعتماد کی بنیاد پر استوار ہیں۔ دورہ پاکستان دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ Today, the world faces common security challenges that do not stop at national borders. We must work together and we must build stronger partnership between our law enforcement agencies. Criminals are using
new technology to commit crimes. We must also use modern technology to prevent them. दुनिया को बहुत से चैलेंजेस का सामना है। दुनिया को पुरअमन रखने के लिए हमें एक दूसरे से ताउन करना होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अक़वाम मुत्तहिदा में समिट से खिताब। कहा, जराइम पेशा अफराद नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं। जराइम की बीक कुनी के लिए हमें जिद्दत का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना होगा। हमें एक दूसरे के तजुर्बात से फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है। मोहसिन नकवी ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात की। एंटोनियो गुतेरेस ने खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा।